जहांगीर तरीन साहब का सियासी मुस्तकबिल क्या है, टैरो कार्ड क्या कहते हैं। 6 मेजर बंदे शामिल हो चुके हैं। पैसा खर्च करेंगे 5 महीनों के अंदर अंदर आपको इसका सारा मामला क्लियर हो जाएगा। जहांगीर तरीन साहब क्या आगे हुकूमत में किरदार अदा करते हैं? नहीं, मैं नहीं समझता। अभी नहीं, अभी बड़ी स्ट्रगल है, अभी मेहनत है, वक्त लगेगा। इमरान खान वाले सियासतदान जो हैं वो जहांगीर तरीन की सियासत में शामिल हो रहे हैं। तो जनाब देखें, कंफ्यूज हैं वो इस बात को लेकर। गैप आएगा, मगर मैं ये कहूँगा कि कुछ शामिल होंगे और कुछ शामिल होकर फिर छोड़ देंगे। जहांगीर तरीन साहब अपनी जमात बनाने के लिए नहीं आए, शायद इमरान खान का पट्टा उठाने के लिए आए हैं। क्या जहांगीर तरीन साहब क्या पीडीएम का साथ देगी? तो राब्ते तो हैं। क्या जहांगीर तरीन साहब किसी जमात के लिए ख़तरे की घंटी साबित होंगे? तो नहीं जी, मैं नहीं समझता। अस्सलाम वालेकुम जी। डेली धरती के साथ मैं आपका मेज़बान फ़हाद हसन। नाज़रीन, आज मेरे साथ बड़े मशहूर और मारूफ पामिस्ट दाऊद साहब मौजूद है, जो टैरो का रीडर भी है, साइकिक रीडर भी है। इनसे बात करेंगे, जानेंगे कि मुल्क पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल क्या है। जहांगीर तरीन साहब ने सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया है, क्या वो खान साहब के हक़ में होगी या फिर पीडीएम के हक़ में? दाऊद के पास चलते हैं और जानते हैं तमाम सवालात के जवाब। अस्सलाम वालेकुम सर जी। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के साथ। मज़े हो गए सर जी, ग्रेट हो गया। सर ये बताइएगा कि मुल्क पाकिस्तान के हालात की बात तो हम हर बार करते हैं, मगर सियासत में एक ऐसा सस्पेंस आ गया है, एक ऐसी एंट्री आ गई है। जहांगीर तरीन साहब जो एक वक्त में खान साहब को बड़ा सपोर्ट करते थे, जो भी उनके ज़ाती या सियासी मामलात हुए उसको मद्देनज़र भी रखेंगे और उसको थोड़ा सा अवॉइड करने की भी कोशिश करेंगे लिमिट में रह कर। मगर ये बताइएगा कि जहांगीर तरीन साहब ने जो सियासी जमात बनाने का ऐलान किया है, कहाँ तक देखते हैं, क्या कामयाब होगी ये जमात? सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में बुलाया और आप माशाल्लाह बड़े अच्छे अच्छे टॉपिक के ऊपर प्रोग्राम लेकर आते हैं। और आज का टॉपिक भी जो है करंट सिचुएशन के ऊपर हम बात करने लगे हैं। और इसको हम जो है कोई सियासी तज्ज़िया तो नहीं कहते, बल्कि हम इसको टैरो कार्ड की रोशनी में या एस्ट्रोलॉजी और पामिस्ट्री की रोशनी में हम इसको देखते हैं। इसके ऊपर ही हमारी प्रिडिक्शन होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जहांगीर तरीन साहब का सियासी जो है वो मुस्तकबिल क्या होगा। उसके बाद हम देखेंगे उनकी सियासत क्या रंग होता है। तो सबसे पहले देखते हैं जनाब हम जहांगीर तरीन साहब का सियासी मुस्तकबिल क्या है, टैरो कार्ड क्या कहते हैं। तो मौजूदा करंट एनर्जी में जहांगीर तरीन साहब का सियासी मुस्तकबिल क्या नज़र आता है? जहांगीर तरीन साहब का सियासी मुस्तकबिल क्या नज़र आता है? तो कार्ड्स क्या कहते हैं, सिचुएशन क्या नज़र आती है? अच्छा जी, मैंने तकरीबन जो है 5 कार्ड्स अगर मैं निकालूं तो सबसे पहला ये कि उन्होंने अपनी पार्टी की अनाउंसमेंट कर दी हुई है, ठीक है। और उनके साथ इस वक्त 6 मेजर बंदे शामिल हैं, उनकी जमात में शामिल हो चुके हैं। और इसको ये एक समझें कि एंट्री है उनकी इसमें, मगर उनको जो है प्रॉब्लम आएंगी और थोड़ा सा उनको लान तान का भी सामना करना पड़ेगा, क्योंकि और तीसरा ये कि उनको काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन भी होगा इस सिचुएशन में। तो इस सिचुएशन को लेकर तो अगर मैं जहांगीर तरीन के सियासी कैरियर की बात करूं मौजूदा एनर्जी में, तो पैसा खर्च करेंगे और पैसा खर्च कर रहे हैं, टिका के खर्च करेंगे, लोगों को ख़रीदेंगे और अपनी सियासी पार्टी को मजबूत करने की कोशिश करेंगे। मगर 5 महीनों के अंदर अंदर आपको इसका सारा मामला क्लियर हो जाएगा। सर ये बताइएगा कि पीटीआई के जो सीनियर क़यादत थी, जिन्होंने पीटीआई से और खान साहब से राहें जुदा कर ली है, अलहदगी इख्तियार कर ली है, क्या वो सियासतदान जहांगीर तरीन की जमात में शामिल होंगे? हाँ जी, इसको भी हम टैरो कार्ड से देखते हैं। क्या जिन लोगों ने जो है इमरान खान साहब से राहें जुदा की हैं, क्या वो जहांगीर तरीन की जमात में शामिल हो रहे हैं? तो क्या सियासतदान जहांगीर तरीन की जमात में, जो इमरान खान वाले सियासतदान जो हैं वो जहांगीर तरीन की सियासत में शामिल हो रहे हैं? तो जनाब देखें, कंफ्यूज हैं वो इस बात को लेकर। गैप आएगा, मगर मैं ये कहूँगा कि कुछ शामिल होंगे और कुछ शामिल होकर फिर छोड़ देंगे। ऑप्शन उनको दी जा रही है, ऑप्शनें हैं भी, मगर ये ज़्यादा नहीं चलेगा ये सिलसिला।
اس کے اوپر میں نہیں سمجھتا کہ جہانگیر ترین صاحب کو کامیابی ملے گی کہ عمران خان صاحب کے جو ہے وہ سیاستدانوں کو اکٹھے کر کے تو نئی تحریک انصاف کا آغاز کرنے لگ جائیں، مگر ان کو پرابلم ہوگی۔ بہتر ہو گیا سر، یہ بتائیے گا کہ جہانگیر ترین صاحب نے جو سیاسی جماعت بنانے کا اعلان کیا ہے، کیا یہ جو ان سی جماعت ہوگی، سیاسی جماعت ہوگی، کیا یہ خان صاحب کے حق میں ظاہر ہوگی؟ اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کیا جہانگیر ترین صاحب کی جو جماعت ہے خان صاحب کا ساتھ دے گی۔ تو جو جہانگیر ترین صاحب جو ہے سیاست میں جو جماعت بنا رہے ہیں، کیا وہ خان صاحب کا ساتھ دے گی؟ کارڈز کیا کہتے ہیں؟ کیا جہانگیر ترین صاحب کی جو جماعت سیاسی آ رہی ہے، کیا نہیں جی، بالکل نہیں دے گی، بالکل نہیں دے گی، اور کہیں دور دور تک بھی ایسی امید نظر نہیں آتی، بلکہ خان صاحب کے ساتھ تو دھوکہ دہی والا معاملہ چلے گا نا، ان کی بندے توڑے جائیں گے ان کو۔ میرے خیال میں خان صاحب کو ڈاؤن کرنے کے لیے تو یہ جماعت بنائی گئی ہے، تو میں یہ پریڈکشن دوں گا کہ جہانگیر ترین صاحب اپنی جماعت بنانے کے لیے نہیں آئے، شاید عمران خان کا پٹھا بٹھانے کے لیے آئے ہیں۔ تو آپ ساتھ کہاں سے مانگ رہے ہیں؟ سر یہ بتائیے گا کہ جہانگیر ترین صاحب جو سیاسی جماعت بنا رہے ہیں، جب وہ مکمل طور پر بن جائے گی تو کیا وہ پی ڈی ایم کا ساتھ دے گی؟ کیا پی ڈی ایم میں جو 13 جماعتیں ہم دیکھتے ہیں، کیا وہ 14 جماعتیں بن جائیں گی؟ کیا جہانگیر ترین صاحب جو ہے پی ڈی ایم کا ساتھ دے گی؟ یہ بھی ہم کارڈز دیکھ لیتے ہیں۔ کیا جہانگیر ترین صاحب کیا پی ڈی ایم کا ساتھ دے گی؟ تو رابطے تو ہیں، بالکل رابطے ہیں، اور کچھ سیٹیں جہانگیر ترین صاحب حاصل کریں گے جو مین کچھ، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کا ساتھ تو دے گی، مگر یہ آگے جا کے شاید کچھ نیگیٹیوٹی بھی آئے اس سارے معاملے کو لے کر۔ بہتر ہو گیا سر، یہ بتائیے گا کہ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ یہ جو جماعت ہے یہ عمران خان صاحب کا ساتھ نہیں دے گی، بلکہ رابطے ان کے پی ڈی ایم کی جماعت کے ساتھ ہے، ان کے سیاسی رہنماؤں کے ساتھ ہے۔ مستقبل کیا ہوگا؟ کیا صرف وہ سیٹیں جیتیں گے یا پھر وہ حکومت میں بھی آئیں گے؟ ہاں، جہانگیر ترین صاحب کیا آگے حکومت میں کردار ادا کرتے ہیں؟ تو اس کو دیکھ لیتے ہیں، کیا آنے والے وقت میں جہانگیر ترین جو ہے وہ کوئی سیاسی کردار ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں حکومت میں؟ تو نہیں، میں نہیں سمجھتا، ابھی نہیں، ابھی بڑی سٹرگل ہے، ابھی محنت ہے، وقت لگے گا، ان کی محفلوں میں، ان کی میٹنگ میں ان کا تذکرہ رہے گا، بات چیت رہے گی، اور یہ کہ ابھی محنت ہے، ابھی آگے بڑا ٹائم لگے، ابھی میں نہیں سمجھتا ابھی بڑا ٹائم لگے۔ میں اب اس کو پھر دیکھ لیتا ہوں کارڈ سے نکال کے کہ کیا جو ہے جہانگیر ترین صاحب کسی جماعت کے لیے جو ہے وہ خطرے کی گھنٹی ثابت ہوں گے، تو دیکھ لیتے ہیں کیا جہانگیر ترین صاحب جو ہے کسی جماعت، یا کیونکہ سچویشن تو ایسی ہی چل رہی ہے، کیا جہانگیر ترین صاحب کسی جماعت کے لیے خطرے کی گھنٹی ثابت ہوں گے؟ تو نہیں جی، میں نہیں سمجھتا کوئی ایسے ہوں گے، وقت کے ساتھ، کچھ وقت کے بعد شاید اس طرح کی سچویشن ہو جائے، مگر ابھی نہیں۔ اور یہ باتیں ویسے معاملات خفیہ ہی ہیں، کچھ مل جل کے کوئی چیزیں چل رہی ہیں۔ بہترین ہو گیا سر، یہ بتائیے گا کہ دیگر سیاستدان جون سے ہے، چاہے ان کی علیحدگی ہوئی ہے یا پھر وہ سیپریٹلی کام کر رہی ہیں سیاست میں، مگر وہ ان ہیں، کیا وہ اپنی علیحدہ سے سیاسی جماعتیں بنائیں گے؟ ہاں، جو پاکستان کی آگے سیاست کا جو سینیریو نظر آ رہا ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ جو سیاستدان خان صاحب سے بھی جدا ہو رہے ہیں، وہ اگر وہ سیاست کریں گے تو وہ آزاد امیدوار کے طور پہ الیکشن لڑیں گے، اور شاید یہ بھی ایک پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے۔ اب یہ ایک ٹرم ہے ان کی کہ اس نیگیٹیوٹی کو پازیٹیوٹی میں شامل کر سکتے ہیں۔ بلا شبہ یہ ممبر جو تھے ان کے، انہی کا حصہ رہے ہیں، اور یہ ایک جو ہے وہ ٹیرو کارڈ کا تجزیہ ہے، جس طرح سیاسی تجزیہ ہوتا ہے، تو تحریک انصاف میں خان صاحب کو چاہیے کہ ان تمام ممبران سے اسی طرح ہی اپنا رابطہ رکھیں جس طرح رکھ رہے ہیں، اور ان کو کہیں کہ آپ آزاد اپنے اپنے حلقوں میں سے آزاد الیکشن لڑیں۔ تو جب وہ آزاد الیکشن لڑیں گے، ظاہری بات ہے ان کا اپنا تو ووٹ بینک ہے، اور جب وہ آزاد الیکشن لڑیں گے تو وہ وہاں پہ جیتتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ جب وہ جیتیں گے تو ان کی کوارڈینیشن ہوگی، یہ ایک سیاسی چال ہے، سیاسی پتہ کھیلیں اور اس کا فائدہ اٹھائیں۔ بہتر ہو گیا ناظرین، داؤد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جن کی گفتگو آپ نے سماعت فرمائی ہے۔ آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن پہ لازمی کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔